इतनी वड्डी गल हैगी तुहानू दस नहीं सकना। और एक गल होर है, जरा ये गल भी जरा गौर नाल इसे भी समझने की कोशिश करियो। ये अखबार है जनाब 4 अगस्त 2018, 4 अगस्त 2018 रोजनामा जना है, रोजनामा जना। मौसम जमील बेग जना रावल इस्लामाबाद रावलपिंडी। ये 4 अगस्त 2018 की अखबार है। इमरान खान कौम का मसीहा बनेगा। 2018 की अखबार है। इमरान खान कौम का मसीहा बनेगा। नवाज शरीफ शहबाज फजल रहमान का सियासी किरदार खत्म। अदलिया का वकार बुलंद होगा। पीर पिंजर सरकार। नवाज शरीफ अब कभी भी इख्तदार में नहीं आ सकते, जल्दी रिहा होंगे। एक और केस में आज जेल जाएंगे। शहबाज शरीफ भी गिरफ्तार। फजल रहमान और बिलावल हमजा और शहबाज का इंदा कोई मुस्तकबिल किरदार नहीं होगा। पीपल पार्टी की क़यादत फातिमा भुट्टो करेंगी। नून लीग के हिस्से में तारीखें हो जाएगी। जेड़ी गल आखना पिया 2024 के बाद सदारती निजाम आएगा और रहील शरीफ सदर पाकिस्तान होंगे। रवानी शख्सियत की पेशन गोइयां। ये जेड़ी गल मैं तुहाडे नाल करना पिया है वड्डी गल कर दी। ये 6 अगस्त 2018 का इसका एक तबसरा भी लिखा था, वो भी कोशिश करना नाल तुहानू इतकाद सी। 2006 का रोजनामा जना दा ये जेड़े शाहजीन बुखारी साहब बुखारी ये उन्हें तबसरा किया था, बड़ा शानदार किया ने। बड़े इन्हों के अच्छे अच्छे जेड़े मामलात है ये तुहानू मैं दसना। ये हुण वड्डी एक तुहानू मैं खबर देना पिया। 2 जनवरी 2015 2 जनवरी 2015 मेहरबानों की नजरें इमरान खान पर जम चुकी हैं। पीर पिंजर की पेशन गोइयां पंजाब शरीफ बरादरान और चौधरी बरादरान के हाथ से निकल जाएगा। अशरफ गनी हादसे की नजर हो जाएंगे और भाग जाएंगे। नवाज शरीफ घेरे जा चुके हैं। सिंध जरदारी और MKM के हाथ से निकल जाएगा और गवर्नरशिप भी मुत्तहिदा के पास नहीं रहेगी। आग का एक बड़ा तूफान मशरक़ी वस्ता को अपनी लपेट में ले लेगा। वड्डी पेशन गोई। ये 2 जनवरी 2015 रोजनामा खबरें इस्लामाबाद रावलपिंडी। ये भी तो मैं नाल भेजदा, तुसी नाल तकियो, जरा और नाल तकियो, होश नाल तकियो। बड़ियां अच्छी चीज़ां तुहाडे कनी भेज रहे हैं। एक और खबर है ये भी तुहाडे कनी भेजदा। ये 24 सितंबर 2014 24 सितंबर 2014 रोजनामा खबरें इस्लामाबाद। अदलिया नवाज शरीफ जरदारी की सियासत का खात्मा कर देगी। पीर पिंजर की पेशन गोइयां। फौज थर्ड अंपायर का किरदार अदा करेगी। अदलिया चुंका देने वाले फैसले देगी। 17 अगस्त 1988 वाला सानिया फिर दिखाई दे रहा है। पाकिस्तान जल्दी इस्लामी फलाई मुल्क बन जाएगा। ये 17 अगस्त 1988 वाला जड़ा सानिया ये फिर नजर आंदा है। ये गल भी अपने ज़हन च रखियो। ये वड्डी तुहानू खबर दे दी, वड्डी बहुत वड्डी खबर दे दी। माशाअल्लाह। ये अखबार है 5 जुलाई 2010 रोजनामा सास रावलपिंडी। करप्ट सियासतदानों की दुनिया उजड़ने वाली है। पीर पिंजर की पेशन गोइयां। जरदारी का नारा लगाने वाले अब सोच लें, अगस्त भारी है जरदारी। नारा लगाने वाले सोच लें अगस्त में मुशर्रफ का क्या अंजाम हुआ था। हालात जल्द बदलेंगे। पीर पिंजर सरकार की जनरल परवेज कैनी की मुद्दे मुलाजमत में तोसी की पेशन गोई हैरत अंगेज तौर पर हर सही साबित हुई। और इसी अंदर नासिर मुल्क वजीर आजम बनेंगे जिस वक्त उस वेले ये 2010 5 जुलाई 2010 वो हाई कोर्ट के जज सन। ये उस वेले की पेशन गोई है। और माशाअल्लाह
2018 ਵਿੱਚ ہے ناصر ملک نگران وزیر اعظم بنے. ہاں نگران وزیر اعظم بنے. اس زبان جو جنیاں گلاں نکلیاں اللہ تعالیٰ سن اپنی بارگاہ وچ قبول منظور کیتیاں. بڑی آسانی بڑی بہتری ہوئی ماشاءاللہ ہر گل سچی ہوئی سچی. حکومت کی شو ختم ہونے کرنے کی کوشش سپریم کورٹ نے از خود نوٹس لے لیا. بڑا بیان بہت بڑا بیان. عمران خان نے شہریار افریدی کو ایک بار پھر ڈانٹ دیا. کوہاٹ جلسے میں ایسا کیا ہوا؟ یہ وڈی گل ہے وڈی وڈی گل ہے ماشاءاللہ. جڑی گل آخنا پیا یہ وڈی گل ہے وڈی. بڑے فیصلوں کا اہم ترین دن. خان آج خطرناک بانسر مارے گا. سپریم کورٹ کا اور بڑا حکم آ گیا. مریم شہباز حمزہ کے لیے دروازے بند. جڑی گل آخنا پیا دروازے بند. بہت بڑے بیرون ملک بیٹھے چور یہ حکومت چلا رہا ہے. بیرون ملک بیٹھا چور یہ حکومت چلا رہا ہے. ارشد پٹھی نے حکومت کا ایسی تیسی کر دی. جڑی گل ہونا آخر لگا بڑی. ای سی ایل سے نئی حکومت کے خوفزدہ اور سبز پاکستانیوں کا حق نہیں ووٹ دینا ضروری ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد کی تفصیلی گفتگو. بڑی گل وڈی. ملتان جلسے میں عمران خان کے بڑے فیصلے کا اعلان. متوقع وڈا فیصلہ وڈا. کپتان جنرل باجوہ کو لڑنے والے کردار پکڑے گئے. بڑی گرفتاری. انپورٹڈ حکومت میں نیا پھڈا. نون لیگ اور پی ٹی آئی آمنے سامنے. احمد میر اور آئی ایس پی آر کا ترجمان بن بیٹھا. شیخ رشید کو پکڑنے کا دعویٰ بی بی سی. پی ٹی آئی منحرف ارکان کا کیا ہوگا؟ آخری فیصلہ آج سنا دیا جائے گا. بڑی خبر وڈی. وزیر اعظم عمران خان کا ملیشیا کیوں گے کس واسطے گے؟ کسا واسطے نہیں جانا چاہیے. اتھے ہی رہنا چاہیے نا. جیڑی گل آخنا پیا وڈی گل کر چھوڑی. گزشتہ روز کسی جماعت کا جلسے سے سب سے بڑا تھا. پاکستان کے معروف تجزیہ کاروں کی حیران کن رائے جانیے. رائے جانیے. بڑی خبر. نئی حکومت الیکشن کی جانب. اسٹیبلشمنٹ نے بڑا فیصلہ کر لیا کی کہانی. شہباز شریف کی حکومت کتنے عرصے تک رہے گی؟ ماہر علم نجوم باہر لوگوں کی جو رائے ہے وہ اور ہے. ہماری رائے یہی ہے بس اللہ مہربانی کرے. شہباز شریف حکومت اسٹیبلشمنٹ کے در پر. راز کی بات بتا دی. عمران خان کی گرفتاری. کارکنوں کی بڑی تعداد بانی گالا پہنچ گئی. حکومت نے انپورٹڈ اشاروں پر پابندیاں لگا دی. پی ٹی آئی کے بعد نون لیگ نے بھی عوامی میڈل سجا لیا. بڑی کاروائی بڑی. اسلام آباد میں 2 بڑی وجہ سے بلوا رہا ہوں. عمران خان نے بڑی وجہ بتا دی ماشاءاللہ. کپتان کا حکومت پر ایک اور وار. عمران اسماعیل کا دھماکہ دار تجزیہ. بڑی گل ہے بڑی گل ہے. عمران خان سپریم کورٹ میں بھی سرخرو. بڑا عدالتی بم پھٹنے کو تیار. آخر ہوا کیا؟ چیخیں نکلنی شروع ہو گئی. چیخیں نکلنی. شہباز شریف کے استعفے کی تقریر تیار. عمران خان کا یوم تشکر منوانے کی تیاریاں. مٹھائیوں کی دکانوں پر رش. نون لیگ صحافیوں نے خود خبر بریک کر دی. ہوں جیڑی سارے کو وڈی جیڑی خبر ہے وہ بھی تھوڑے کے بریک کرنا. لانگ مارچ کی وجہ سے شہباز شریف گھر جانے والے ہیں. لانگ مارچ عمران خان کو ہیرو بن کر سامنے لایا جائے گا.
ہاں خوش آمدید صدر پاکستان عمران خان وزیر اعظم تک کا سفر، ہاں بڑی خوش اسلوبی سے صدر پاکستان کا سفر بھی ساتھ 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 طے ہوا۔ مبارکاں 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 مبارکاں۔